बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। चैनल ता पर तो बांता सादो हर करे को तेरा वीडियो के मंगा द कौन सच कम मुतालिका कम दरे फार्मूले भी आगा मंगा डिस्कवर करे भी आगा फार्मूले भी मंगा यूज़ को न बाय इंशाल्लाह पागी बांधे द क्लास 8 एक्सरसाइज 9.5 पागी बांधे मंगा हल को वीडियो शुरू को खुद शुरू को नौड़ान दे अर्ज दच कम मलगरी पुरम बिदर चैनल तरागरी या चाह से चैनल सब्सक्राइब करे ने मेहरबानी को चैनल सब्सक्राइब कोई और वीडियो लाइक और शेयर कोई द बेल आइकन प्रेस कोई आइंदा वीडियो का नोटिफिकेशन तास्ता वे पर तो अवलनी फुर्सत की हासिल नाजी वीडियो शुरू को फाइंड करो सरफेस एरिया एंड टोटल सरफेस एरिया ऑफ कोन दा कोन दे इतना करो सरफेस वाले की दा कम 10 सतह कम करोड़ सरफेस और दाच कम दे दा लान दिच कम दा सर्कुलर सरफेस दे सर्कुलर सरफेस देर पारजान फार्मूला दे एरिया मालूम होल देर पारजान ला दे टोटल चिकम दे मंग पतेरो वीडियो के आगा मंग हल करियो दा कर सरफेस चिकम दे दा बराबर दा पाई आर एल और दा बराबर दा पाई आर स्क्वायर कब सर्कुलर दा बेदा टोटल चिकम ये हो कौन दा मंग कोले शुदी के पाई आर पके का माना खिसरे दन आ एल प्लस आर तो तमंगला रेडियस राकड़े दे रेडियस दा चिकम दा सर्कल दन मेंस के दा डायमीटर बैसी शाह रेडियस थे और एल दा स्लेंट हाइट दे कम चिदा आदिदास कम चिपरी मेंस की अगर एज बांधे नोट की अगर बेस हाइट ही और दा स्लेंट हाइट की कम दे दा पर एल बांधे नोट की मुंग दा स्लेंट हाइट राकड़े दे और रेडियस मुंग राकड़े दे मुंग तो वो ची कर सरफेस एरिया मालूम है और बे टोटल सरफेस ये मालूम है कर मतलब चिदा मंग मालूम हो न देर पारा फार्मूला दे मंग सा करोड़ो सरफेस एरिया पाई आर एल तो पाई कीमत दे 3.14 और आर मंग राकड़े 5 और एल ले 8 तब जरब को मंगा वो दा 5 8 40 और 40 लबिया तो 3.1 के जरा बोर कोई 3.14 और जरब 40 सिफर शो 4 4 16 4 इकन 4 5 और 4 3 12 वो दो से बाद आशारिया शो 125.6 125.6 स्क्वायर सेंटीमीटर दा द कर्व एरिया कर सरफेस एरिया मालूम है शो बल मुंग तो टोटल सरफेस एरिया टोटल फार मुंग दा फार मुंग दा कवले शो बदल त मुंग दा मालूम कड़ी दा करो दा मुंग सिर्फ सर्कुलर मालूम को और बेद आगे से जमा को दा सिम कवले शो सर्कुलर एरिया पर से मालूम हो सर्कुलर एरिया अब बराबर द पाई आर स्क्वायर 3.14 और आर दे मंग सारा 5 स्क्वायर 5 5 25 3.14 जरबी 25 एक जरा बोल को 5 4 20 5 इकन 5 7 और 5 3 15 और बिदा 2 4 8 2 इकन 2 2 3 6 फिर जमा को 7 8 15 एक असिल 6 2 8 और 1 और 7 78.5 दा 78.5 स्क्वायर सेंटीमीटर दा सर्कुलर सरफेस एरिया मंग मालूम है मंग ना वाई टोटल सरफेस एरिया दा बे जमा को टोटल सरफेस एरिया दा बराबर शो मंग सरा 125.6 जमा 78.5 दा जमा को 5 और 6 11 1 सिलो 1 और 7 1 और 9 और 5 14 1 सिल 1 और 7 8 और 2 10 और 1 और 1 2 204.1 स्क्वायर सेंटीमीटर दादा मंग सारा टोटल सरफेस एरिया मालूम है क्वेश्चन 2 की वही कैलकुलेट टोटल सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम ऑफ कोन टोटल सरफेस एरिया मंग सा फार्मूला दा टोटल सरफेस एरिया दा मंग सा फार्मूला दा पाई आर इंटू एल प्लस
आर وګوره ته موږ سره ال نشته دی آر راسته دی او ال نشته ال به موږ معلومو د ال لپاره موږ سره فارموله ده هغه برابر ده د ال سکویر برابري ده یا ال از ایکول ټو h سکویر پلس آر سکویر دا موږ فارموله په تېره ویډیو کې معلومه کړې وه دا فارموله ده نو h موږ سره دی 12 سکویر شو او آر موږ سره 2.5 سکویر دا به شي 12 بار 144 او جمع راځي 6.25 अब اوس مونږ جمع کو 144 और 6 150 150.25 स्क्वायर रूट دا برابر دی 12.25 सेंटीमीटर टोटल सरफेस एरिया is equal to pi r into L plus r देखिए वैल्यू पुट को 3.14 ضرب r 2.5 into L 12.25 और जमा r 2.5 دا بدیله ضرب ورکو 3.14 له ضرب ورکو 2.5 کې نو دا شو 7.85 او دا دوه جمع کو 12.25 او 2.5 14.75 7.85 ضرب 14.75 دې له ضرب ورکو دا 115.8 स्क्वायर सेंटीमीटर دا ټوټل ایریا شو اوس موږ غواړي والیوم کیپیسټي یا والیوم نو والیوم موږ څه فارمولا ده 1/3 پای آر سکویر ایچ دا فارمولا ده اکی ایچ لګي 1/3 او پای 3.14 आर स्क्वायर 2.5 स्क्वायर और एच ضرب 12 दगरसियों को 3 और 3.4 3.14 2.5 और 2.5 बदल ضرب की ऐसे 5 5 25 5 2 10 12 2 5 10 2 2 4 50 5 2 6 2 से 6.25 और 3.14 ضرب 6.25 और ضرب 4 دا درېواڼه ضرب کو دین راځي 78.5 क्यूबिक सेंटीमीटर دا موږ سره والیوم راغلی Question number 3 the radius of the conical roof of a minar of mosque is 1.25 meter and its slant height is 5 meter find the cost of the metal sheet to cover the roof at the rate of r is 250 per square meter داسې شکل کې روپ دی مینار دی دغه روپ دی په هغه باندې به څومره خرچه راځي 250 پر میټر سکویر باندې عمل به موږ د دې پیله د کر سرفیس ایریا معلومو هغه چې دا پکې نه راځي کوم چې سرکولر سرفیس دی صرف کر سرفیس دغه چت دی د هغې به موږ ایریا معلومه کړو او بیا به په 250 کې ځای بل کړو نو قیمت به موږ ته راشي کاست به راشي موږ پیله ایریا معلومو کر سرفیس curved surface area نغی موږ فارمولا دا پای آر ایل 3.14 او آر
دا کوم چې سلینټ ال دا مطلب دا چې دا هایټ دی یو دلته هایټ دی ته بیس هایټ ویل کېږي او کوم چې سلینټ دی دغه تیرچی هایټ هغه ته ال ویل په ال باندې ډینوټ کېږي نو پای آر پکې موږ سره څه دی 1.2 پای او ال پکې پای دی 3.14 ضرب 1.25 ضرب 5 دله موږ ضرب ورکړو 19.625 19.625 سکویر میټر د دې ایریا معلومه شوه اوس کاسټ پر سکویر میټر موږ سره 250 ټوټل کاسټ به څومره راځي میټل شیټ په بر اړول دي ټوټل کاسټ په شي موږ سره 19.625 ضرب 250 आर एस 100 रुपये देना जोड़ेगी 19.625 लब पर 250 के ज़रा वर्क 4906 4906.25 दाव में टोटल खर्चा बदे बंद राजी क्वेश्चन 4 को द स्लैंट हाइट ऑफ ए कोनिकल फनल इज 11 centimeter. How much metal plates required to cover a conical funnel if the diameter of its base is 8.2 centimeter? Pi is equal to 22/7. मतलब دا چې یو فنل دی کونیکل د کون په شکل کې د هغې دپاره به د پلیټونه په کار دي د بره پې چړاوی څونه به په کار مطلب چې ایریا موږ له په کار ده د کړو سرفیس چې کوم دی نو پهله به موږ کړو سرفیس ایریا معلومه کړو بس دغه څه به نه غواړي کړو سرفیس ایریا is equal to pi RL. पाई मोग सर दे 22/7 और आर दे आर बहुगुण तो मोग सा डायमीटर दाखिल है आर बराबर इधर 8.2 डिवाइडेड बाय 2 तो 4.1 सेंटीमीटर दादा मोग सर रेडियस 4.1 बाय एल स्लैंट की कम हाइट दे 11 सेंटीमीटर 22 ضرب 4.1 और ضرب 11 दिन राजी 992.2 992.2 तकसीम 7 और 7 बानवे मंग डिवाइड को 992 तकसीम 7 9 7 7 2 और 29 7 4 28 1 और 7 7 5 तब आशारिया वो लगी तब 0 7 7 49 1 और 7 7 141 जब तरीको 141.7 स्क्वायर सेंटीमीटर दादा मंग सरा द एरिया राला नो रिक्वायर्ड प्लेट्स मंग सरा शू रिक्वायर्ड प्लेट्स is equal to 141.7 स्क्वायर सेंटीमीटर दोमरा एरिया वाला प्लेट सुना मंगता पकारी क्वेश्चन 5 boy the radius of a cone is 6 centimeter and its length height is 10 centimeter. Number 1 how much paper is required to cover the cone? Find the cost of the cone at the rate of r is 0.09 per square centimeter. दो क्वेश्चन दी बरे के मुझे पहला रेडियस रखले दे आर बराबर दे 6 सेंटीमीटर और स्लैंट हाइट एल 10 सेंटीमीटर दे पहले मंगना हाउ मच पेपर सोना पेपर पकार दे मतलब टोटल एरिया वो मालूम हो देखिए सर्कुलर एरिया सरफेस समराजी और कर्व सरफेस समराजी नो टोटल एरिया ऑफ कोन बराबर पाई आर इंटू एल प्लस आर पाई 3.14 और आर मुसर 6 इंटू एल 10 और प्लस 6 जब 6 4 24 और 6 गन 6 8 और 6 3 18 18.84 और ज़रबी 10 और जमा 6 16
په 16 کې به ضرب ورکو نو 18.84 له چې په 16 کې ضرب ورکو دی نه راځي 301.44 301.44 سکویر سنټي میټر مطلب دا چې نمبر 1 کوم سره راځي پیپر زموږ څومره دی 301.44 سکویر سنټي میټر پیپر موږ له پکار دی بل نمبر 2 کې موږ څه وایي چې find the cost at the rate of total cost rate د کولې پر سکویر باندې موږ را کړی دی 0.09 او ملټیپلای بای 301.44 دې کې موږ ضرب وکړو داسې 301.44 او 0.09 صرف په 9 کې ضرب دی اشاریه و بیا 1 2 3 4 سرونی سے بعد اشاریه لګي 9 4 36 3 اصیل او 9 4 36 39 3 اصیل 9 1 9 और 3 9 12 9 0 0 1 और 9 3 27 1 2 3 4 1 2 3 4 27 टोटल खर्चा पर राजी 27.1296 रुपये का टोटल खर्चा शो Question 6 last question the a conical vessel has a radius 5 cm and its slant height is 12 cm find its curved surface area calculate its total surface area find the capacity of the conical vessel 3 parts the बदे question के radius मंगला राकड़े दे conical vessel दे लोहे दे कौन पर शक्ल की नगे रेडियस 5 cm और slant height मंगला राकड़े दे 12 cm उस मंगा बदे की मालूम हो नंबर 1 कर्व सरफेस एरिया कर्व्ड सरफेस एरिया द पाई आर एल बराबर द पाई 3.14 और आर मंगसा दे 5 और एल स्लैंट हाइट 12 गोदा 12 पंजे 60 3.14 और 12 पंजे 60 यो सी पर बशी 6 4 24 6 6 8 और 6 3 18 2 से बाद अशारिया 3.14 12 पंजे 60 60 2 से बाद अशारिया शो 188.4 188.4 स्क्वायर सेंटीमीटर दी कर्व एरिया शो बल पार्ट दे कैलकुलेट एस टोटल सरफेस एरिया ची जान लाव दसिम कवलो शो दी सर्कुलर चिकम सरफेस से पाई आर स्क्वायर मालूम को बेर दे से जमा को और या जान लखन टोटल फार्मूला दा टोटल सरफेस एरिया अगर बराबर दा द पाई आर इंटू एल प्लस आर हा फार्मूला दा पाई 3.14 और आर दे 5 इंटू एल 12 और जमा 5 दिल बजार 5 4 20 और 5 कन 5 और 700 और 5 3 15 15.7 और इंटू 12 जमा 5 17 15.7 बबंगु जरा बरकु पो 17 की तो देना राजी 266.9 स्क्वायर सेंटीमीटर द टोटल एरिया शो थर्ड पार्ट के मंगना दावाड़ी कैपेसिटी वॉल्यूम ची फार्मूला दा अगा दास फार्मूला दा 1/3 पाई आर स्क्वायर एच उस मंग सर एच नश्तन पहले बमंगा नगे द पार एच मालूम हो एच फार्मूला दा रच मंगा द एच
स्क्वायर او پلس آر سکویر دا برابر دی د ایل سکویر. نو چې موږ ایچ سکویر معلومو ایچ سکویر از ایکول ټو ایل سکویر ماینس آر سکویر. نو دواړه سیټ ته چې موږ دغه واخلو سکویر روټ واخلو نو ایچ به برابر شي ایچ به سکویر روټ به ختم شي او دا به بل به شي ایل سکویر ماینس آر سکویر. دا فارموله جوړه شوه. نو ایل سکویر ایل موږ سره دی 12 سکویر او ماینس آر سکویر 5 سکویر 12 بار 144 او منفی 25 144 او ماینس 25 119 سکویر روٹ. د سکویر روٹ چې موږ وباسو دا راځي 10.91 سانتي میټر. دا زموږ سره چې کوم بیس هایټ دی دا معلوم شو. اوس موږ نه والیوم غواړي کیپیسټي مطلب چې والیوم دې کې دننه چې کوم سپیس یې هغه موږ نه غواړي نو هغه برابر دی د 1/3 پای آر سکویر ایچ 1/3 پای ضرب 3.14 ضرب آر سکویر. آر زموږ سره دی 5 سکویر نو 5 5 25 او ایچ موږ معلوم کو 10.91 مطلب چې دې ټول نظر ورکو بیا به په 3 باندې تقسیمو نو دا برابرېږي 285.48 کیوبیک سانتي میټر. دا د دې والیوم شو. دا نننی ویډیو امید ده چې ویډیو تاسو خوښه شي. آینده ویډیو کې به انشاءالله بیا ملاقات کیږي. تر هغې پورې د الله په امان.